अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर सादिया मोइन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम रहनुमाई में आपके साथ। नाज़रीन, हम हर जुमेरात और हफ्ता दोपहर 2 बजे से 3 बजे तक आपके साथ लाइव होते हैं। आप हमें कॉल कर सकते हैं, जान सकते हैं अपने मसाइल का हल। आपके मसाइल तिब्बी हो, माशी हो, माशरती हो या रूहानी, उनका हल हम बताते हैं कुरान और सुन्नत की रोशनी में और तिब्बे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तहत। आप कॉल कर सकते हैं, हमारी स्क्रीन पर आपके नंबर डिस्प्ले हो रहे हैं, आप इस पे कॉल कीजिए और जानिए अपने मसाइल का हल। नाज़रीन किराम, ये जो रहनुमाई है ये क्या है? रहनुमाई मिलते हैं हमें कुरान और हदीस से, अहादीस मुबारका से और बुजुर्गान दीन के अक़वाल से। और आपके तमाम मसाइल की हल की रहनुमाई देने के लिए जो मुअज़्ज़िज़ मेहमान शख्सियत हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं, मैं आपसे उनका तारुफ करा देती हूँ। हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमान जो रूहानी और मजहबी स्कॉलर हैं, आलमी शोहरत याफ्ता हैं, मोइनुल कुरान अकेडमी के चेयरमैन हैं, हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरम मुफ्ती मोहम्मद इकबाल नक्शबंदी साहब। उनको खुशामदीद करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हज़रत। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या हाल है हज़रत? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। नाज़रीन किराम, आज 16 दिसंबर है, 16 दिसंबर सन 2014, यानी 2014 16 दिसंबर का दिन, ये वो दिन था जो मुल्क की तारीख का स्याह तरीन दिन है। तकरीबन आज से 7 साल पहले पेशावर में APS के बच्चों को दुश्मन ने अपने नापाक अज़ाइम की तकमील के लिए शहीद कर दिया। तकरीबन 130 से ज़ायद बच्चों को शहीद कर दिया गया। ये दिन न सिर्फ पूरे पाकिस्तान के लिए बल्कि तमाम इंसानियत के लिए स्याह तरीन दिन है और उम्मत मुस्लिमा इस पर अफसरदा है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है कि जिस किसी ने एक इंसान को कत्ल किया, गोया उसने पूरी इंसानियत को कत्ल किया। और APS का जो वाक़या है उन बच्चों के लिए और साथ साथ उनके वालिदैन के लिए बहुत गम का दिन है। और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, अल्लाह ताला आइंदा कभी कोई ऐसा वाक़या हमारे वतन में या पूरी दुनिया में कहीं ना हो। और अल्लाह ताला हमारे वतन पाकिस्तान को रहती दुनिया तक कायम और दायम रखे और हमारी पाक अफवाज को जो मुल्क की हिफाजत के लिए अपनी जान की कुर्बानी देने से दरेक नहीं करते, उनको हिम्मत, कुव्वत, ताकत और इस्तिकामत अता फरमाए और हमारे मुल्क की तरफ उठने वाली हर दुश्मन की निगाह को नेस्त नाबूद कर दे। और आज के दिन हमारे पाकिस्तान समेत दुनिया भर में दुआया तकरीबात का इनेकाद किया जा रहा है। अल्लाह ताला उन बच्चों को बुलंद दर्जात अता फरमाए, आमीन। अब चलते अपने मुअज़्ज़िज़ मेहमान की तरफ और आज के दिन के हवाले से पहले उनसे बात करेंगे कि कुरान और सुन्नत में इस बारे में क्या बयान है। हज़रत, आपसे पूछना चाहूँगी कि दुश्मन ने जो ये मासूम बच्चों को शहीद किया, वो इल्म की राह पे थे, तालीम हासिल करने निकले हुए थे, तो इस हवाले से कुरान और हदीस में क्या फरमान? अल्हम्दुलिल्लाह व कफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया मन ला नबिय्य बअदी अम्मा बाद फस्अलू अहल ज़िक्री इन कुंतुम ला तअलमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका व अहलि बैतिका व इतरतिका या नूर अल्लाह। कुरान मुक़द्दस की जो आया करीमा हम अपने रहनुमाई प्रोग्राम के अंदर तिलावत कर रहे हैं और उसी को उन्वान बनाते हैं, उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, सो तुम अहले ज़िक्र से मालूम करो, सवाल करो जो तुम नहीं जानते हो। जी जी। तो जहाँ तक आज के दिन के हवाले से आपका सवाल है, यकीनन ये दिन तो एक बहुत बड़ा सानिया है, अलमिया है कि ये उन वालिदैन के ऊपर एक कहर बनकर गिरता है। बिल्कुल ऐसी। जब भी ये 16 दिसंबर का दिन आता है, आर्मी पब्लिक स्कूल के वो बच्चे जो शहीद हुए, यकीनन वो शहीद हैं, बेशक शहादत के मरातब हैं और यकीनन वो हुसूल इल्म के लिए निकले हुए थे और इल्म हासिल करना फर्ज है मुसलमान मर्दों पर, औरतों पर। और वो बच्चे अभी हद बलोगत तक भी नहीं पहुंचे, बिल्कुल ऐसे। अभी उन्होंने अपनी जिंदगी की बहारों को भी नहीं देखा। तो ऐसे छोटे बच्चों को बेदर्दी के साथ शहीद किया गया जिसका नजारा इससे पहले चश्मो फलक ने नहीं देखा। बिल्कुल ऐसे। तो इस बेदर्दी के साथ उनको शहीद किया गया। तो यकीनन उन माओं के तो अरमान है, वो माएँ जब तक जिंदा हैं वो रोती रहेंगी। बिल्कुल ऐसे। और उनका रोना भी वजह है क्योंकि सबसे ज्यादा दर्द और तकलीफ जो है इस इंसानियत के अंदर माँ को होता है, जिसका शीर खार छोटा बच्चा 6 साल 10 साल 12 साल का चला जाए और वो स्कूल जाए और वापस ना आए, वापस आए तो सिर्फ लाशा है। और वो फूल जैसे बच्चे, जी जी बिल्कुल, वो शहीद है, वो राह खुदा में शहीद है। तो यकीनन इसी में कुरान की आयत है कि जिस किसी ने
मोमिन को जानबूझकर कत्ल किया उसका ठिकाना जहन्नम है अल्लाह और वो उसमें हमेशा रहेगा। और दूसरे मकाम में फरमाया, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जिस किसी ने किसी इंसान को कत्ल किया गोया उसने पूरी इंसानियत को कत्ल किया। इसी तरह जो शहीद होता है उसका खून का कतरा बाद में जमीन पर गिरता है और वो अल्लाह की बारगाह में पहले मकबूल होता है, यानी वो जन्नत में दाखिल हो जाता है, वो दाखिल जन्नत हो जाता है। तो आज हम पूरी कौम से बल्कि उम्मत मुसलिमा से ये अपील करेंगे कि उन वालिदैन के साथ भी यकजहती का इजहार करें, उनके इस दुख के अंदर बराबर के हम शरीक हो जाएं और फिर वो जो छोटे बच्चे शहीद हुए हैं उनके लिए दराजात की बुलंदी के लिए हम दुआ करें और फातिहा खानी करें, यानी सूरह फातिहा सूरह इखलास पढ़कर अपने अपने घर के अंदर अपने अपने तरीके के अंदर इनफरादी तौर पे इज्तमाई तौर पे हम दुआ करें पूरी उम्मत मुस्लिमा। ये सिर्फ मसला पाकिस्तान का नहीं, ना पाकिस्तानी कौम का, ये पूरी उम्मत मुस्लिमा का मसला है। ये दिन जब आता है तो यकीनन एक कहर बनकर आता है। वो मैं सारा दिन सुबह से लेके शाम तक तड़पती रहती है कि आज वही दिन आया है, इसी दिन में हमारे बच्चे शहीद हुए थे, यानी वो उनकी बरसी करते हैं, उनकी कब्रों पे जाते हैं, फूल डालते हैं, फातिहा खानी करते हैं, तो यही वो मामलात होते हैं। यकीनन ये बच्चे शहीद होने वाले राह खुदा में शहीद हुए। बिल्कुल ऐसी। नाज़रीन किराम, मैं अपने तमाम नाज़रीन से दरख्वास्त करना चाहूँगी कि हमारे जो नंबर्स हैं स्क्रीन पे डिस्प्ले हो रहे हैं, आप इस पे कॉल कर सकते हैं, जान सकते हैं अपने मसाइल का हल। जब भी हमें कॉल कीजिए तो मतलूबा बंदे का नाम, उसकी वालदा का नाम और उसका मसला हमें एक साथ बता दिया कीजिए और इसके साथ साथ अपने टीवी का वॉल्यूम बंद कर दिया कीजिए ताकि हम आपकी आवाज़ सुन सकें, आपके मसले को हल कर सकें। और चलते हैं अपने मौजूद मेहमान की तरफ और इनके इल्म में से कुछ मोती चुनते हैं। हजरत, मैं आपसे एक बात ये पूछना चाहती हूँ कि हम चूंकि मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और हमारा अल्लाह ताला पे जैसा यकीन और तवक्कल होना चाहिए कि जिस तरह परिंदे सुबह अपने घोंसलों से खाली पेट जाते हैं और सैर होके वापस आते हैं, तो हम मुसलमान इस तवक्कल की तरफ क्यों नहीं आ पाते? ये बहुत बड़ा अलमिया है कि हम तवक्कुल से दूर हो गए। जी जी। तवक्कुल के मानी ये नहीं है कि हम अपने घर बैठे रहें और काम काज नहीं करें। बिल्कुल। तवक्कल के मानी ये है कि हम काम भी करें, अल्लाह की जात पे भरोसा भी करें कि ये देने वाली जो जात है वो जात खुदा है। रिज़्क अल्लाह देता है, माल अल्लाह देता है, इल्म अल्लाह देता है, इज्जत शोहरत सब परवरदिगार आलम देते हैं। जब ये जहन बन जाए, ये हमारा ये तरीका हम अपना लें और तवक्कल करें। वो हदीस में आता है कि एक सहाबी हुजूर की बारगाह में आए सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ऊँटनी पर सवार थे, तो आके ऊँटनी को बिठा दिया, छोड़ दिया, तो सरकार अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुए। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आपने ऊँटनी को बांधा क्यों नहीं? तो अरब का ये दस्तूर था, जब वो आते तो ऊँटनी को बिठाते और उसके पाँव और गले की तरफ रस्सी बांध दिया करते थे। तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि बांधा क्यों नहीं? उसने कहा मैंने अल्लाह की जात पे तवक्कल किया। वाह वाह, सुभान अल्लाह। फरमाया तवक्कल ये नहीं है पहले बांधो भी सही फिर तवक्कल भी करो। यानी हम कहीं जाते हैं, गाड़ी खड़ी करते हैं, तो हमें हुक्म ये है कि आयतल कुर्सी भी पढ़ दें और अल्लाह की जात पे भरोसा भी करें, मामले को अल्लाह के सपुर्द कर लें। तो आज ये जो हमारा पुरफितन दौर, जो हमारा मुआशरा है, ऐसा खराब हो गया है कि हम अल्लाह की जात पे तवक्कल नहीं करते, सिर्फ अपने ऊपर भरोसा करते हैं, अपनी चीज़ों के ऊपर भरोसा करते हैं, अपने दोस्तों के ऊपर भरोसा करते हैं। जो जात खुदा है, जिसके ऊपर हमें भरोसा करना चाहिए था, हर लम्हा हर लहजा दिन रात में काम आने वाली जात खुदा है, तो उसी पे हमें भरोसा करना चाहिए था। उस भरोसे से हम दूर हो गए। एक तो ये हुआ कि हमने अगियार से लोग सीखते हैं, वो मुल्क तरक्की कर गया है, वो आगे निकल गया है, वो तो अल्लाह को भी नहीं मानते, वो तो नबियों को भी नहीं मानते, तो वो तो आगे तरक्की में है। अल्लाह काफरों को माल देता है, दौलत देता है, इल्म और ईमान ये मोमनों के पास होता है, सालेहीन के पास होता है। माल दौलत अगर अगियार के, हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम का एक कौल है, वो इरशाद फरमाते हैं कि हम अल्लाह की रजा पे राजी हैं कि अल्लाह ने हमारे मुखालिफीन को, यानी मुनाफिकीन को, मुशरिकीन को, काफरों को दौलत दी है। हम अल्लाह की तकसीम पे राजी हैं कि अल्लाह ताला ने हमें इल्म अता फरमाया है। तो इल्म तो यकीनन एक लाजिवाल दौलत है। तो तवक्कल अगर कर ले
تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے تمام مسائل کا حل توکل کے اندر بھی چھپا ہوا ہے. بالکل ایسے. اچھا حضرت، جیسے اللہ تعالیٰ نے یہ اپنا کلام نازل فرمایا قرآن پاک، اور اس میں بہت ساری صورتیں، بڑی پاورفل ہے ہر دعا، یعنی کہ اللہ خود فرماتا ہے کہ اس قرآن پاک کا الف ایک پہاڑ پہ نازل کر دیتا تو وہ ریزہ ریزہ ہو جاتا. تو اس یہ جو سورہ یاسین شریف ہے جو قرآن پاک کا دل کہا جاتا ہے، اس کے فوائد بتائیں کہ اس کے فوائد کیا ہیں پڑھنے کے؟ میرے نزدیک سارا قرآن رحمت ہے، بے شک برکت ہے. بے شک. قرآن میں ہے وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ. یہ قرآن رحمت بھی ہے، یہ قرآن برکت بھی ہے، یہ قرآن شفا بھی ہے. جی. سارا قرآن، اس کا ایک ایک لفظ برکت والا ہے. سورہ فاتحہ کے اپنے مسائل ہیں، سورہ بقرہ کے اپنے مسائل ہیں. جہاں تک تعلق ہے آپ کے سوال کا، سورہ یاسین شریف، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارکہ ہے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لوگوں، ہر چیز کا ایک دل ہوتا ہے، اور قرآن کا جو دل ہے وہ سورہ یاسین شریف ہے. یعنی سورہ یاسین شریف کو اپنے مردوں کے اوپر پڑھو، اپنے بیماروں کے اوپر پڑھو کہ اللہ نے اس میں شفا رکھی ہے. اور جو ہمیشہ قرآن کی تلاوت کرتا ہے، یعنی سورہ یاسین شریف کی تلاوت کرتا ہے، کل قیامت کے دن وہ جنت کے جس دروازے سے چاہے گا اللہ تعالیٰ اسے داخل فرمائے. بالکل بالکل. حضرت آپ کی اجازت ہو تو ایک کال لے لیں. ہمارے ساتھ ایک کالر ہے، ان سے بات کر دیجیے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی کون، کہاں سے اور کیا مسئلہ ہے بتائیے؟ میں یو کے سے علی شاہ بات کر رہا ہوں. جی علی شاہ بات کیجیے، اپنا مسئلہ بتائیے. کہ میری والدہ بیمار ہیں کافی عرصے سے، ان کے سر میں درد رہتا ہے شدید نا. جی. والدہ کا نام؟ میری والدہ کا نام حسینہ بی بی ہے جی. اور ان کی والدہ کا نام ہے فاطمہ بی بی. اچھا، حسینہ بی بی اور فاطمہ بی بی. اچھا، ان کے سر میں درد رہتا ہے؟ جی، سر میں شدید درد رہتا ہے اور ایک طرح سے جیسے دورے پڑتے ہیں ان کو نا. اچھا. ٹھیک ہے، ہم آپ کے مسئلے کا حل بتاتے ہیں، آپ آن ایئر سنیے. ناظرین کرام، جب تک حضرت ان کا استخارہ نکال رہے ہیں، ایک بات کہ جب بھی آپ لوگ کال کیا کیجئے تو ایک ساتھ ہی تمام باتیں بتا دیا کیجئے، تاکہ جو یہ وقت ہے نا حضرت کا، ہم اتنے زیادہ کالز لے سکیں اور لوگوں کی خدمت کر سکیں. اتنی اچھی بات ہے. جی حضرت، ہو گیا؟ جی بالکل ہو جائے. جی ان کا طبی مسئلہ ہے، یہ حکیم کا علاج کروائیں یا ڈاکٹر کو دکھائیں. اچھا. اس کے اوپر کوئی روحانیت کا مسئلہ نہیں ہے، یعنی آسیب کا اثر بھی نہیں ہے، کوئی جادو بھی نہیں ہے، کوئی بندش بھی نہیں آ رہی. تو باقی یہ ہے کہ سورہ عصر پڑھا کرے، یعنی والعصر ان الانسان لفی خسر، پوری سورت پڑھ کے اس بی بی کے اوپر دم کریں، یعنی اپنی یہ والدہ کے اوپر دم کریں. اور دوسرا یہ ہے کہ سورہ فاتحہ پانی کے اوپر دم کر کے پانی پلائیں. تو انشاءاللہ اس کی برکت سے اللہ رب العزت شفا دے گا. سبحان اللہ، ماشاءاللہ. حضرت بڑے پیارے انداز میں، بہت واضح انداز میں آپ کے مسائل کا حل بتاتے ہیں، ایک تو قرآن و سنت کی روشنی میں اور طب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تحت. ناظرین ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہیں، افضل، ان سے بات کر دیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. جی جناب، کیا مسئلہ ہے آپ کا؟ میرا مسئلہ یہ ہے کہ میرے کاروبار میں بہت پرابلم آ رہی ہے، اور جو میں کرتا ہوں اسٹیٹ کا نام کیا ہے؟ نام؟ جی افضل صاحب، آپ کی والدہ کا نام کیا ہے؟ ممتاز بیگم. ممتاز بیگم. جی ابھی آپ کو حضرت بتا دیں، مطلب آپ کے کاروبار کا ایشو ہے؟ کاروبار کا ایشو، میرے اسٹیٹ کا کام ہے تو اس میں بہت پرابلم آ رہی ہے. جی ٹھیک ہے، آپ سنیے، حضرت ابھی آپ کو آن ایئر استخارہ بتاتے ہیں. ناظرین کرام، جب بھی آپ ہمیں کال کیا کیجئے تو ہمیں ایک ساتھ ساری باتیں بتا دیا کیجئے، تاکہ جو ہم حضرت سے ٹائم اس وقت جو ان سے قیمتی ٹائم لیتے ہیں تو وہ اس کو پوری طریقے سے استعمال کر سکیں. اور چونکہ بات کیا کہ آج کل بہت زیادہ بیماریاں پھیلتی جا رہی ہیں، تو مختلف بیماریوں کے بارے میں ہم ان سے ضرور بات کریں گے. جی حضرت، ہو گیا؟ جی ان کا مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ یہ رابطہ کریں ہماری ٹیم سے، ان کے مسائل کچھ زیادہ ہیں. اچھا. تو انشاءاللہ ان کو تجویزات بھی دیں گے، اور یہ رابطہ کر لیں پروگرام کے بعد تو تفصیل کے ساتھ انشاءاللہ ان کو سمجھا دیں. بالکل ٹھیک. افضل صاحب آپ نے سن لیا، آپ جو ہمارے نمبرز اسکرین پہ ڈسپلے ہو رہے ہیں اس پہ کال کیجئے اور حضرت سے ملاقات کا ٹائم لیجئے. ہر پیر شام 6 سے 8 آپ ان سے ملاقات کر سکتے ہیں. اور ایک کالر لے لیتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ ہم بریک پہ جائیں گے. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا بچہ ہے بلال احمد، گم ہے، 1.5-2 مہینے ہو گئے ہیں. جی. اس کی، میرا نام محمد اقبال ہے، والدہ کا نام سلمہ بی بی ہے. جی. تو کراچی سے عزیز آباد سے وہ گھر سے کام کے لیے جب واپس نہیں آیا تو سرکار سے بولو کہ استخارہ میں دیکھے کہاں پہ کہاں نہیں. میں تو بڑا پریشان ہوں. اچھا. کتنے دن ہو گئے؟ کتنے دن ہو گئے جناب؟ 1.5 مہینے سے اوپر ہی ہوگا. 1.5 مہینے سے اوپر ہی ہو گیا. جی بالکل، ابھی آپ کو چیک کر کے بتاتے ہیں. سلمہ بی بی ہے نا ماں کا نام؟ جی. ناظرین کرام، ہم اس جواب کو دیں گے بریک کے بعد. آپ کے اور ہمارے درمیان ایک چھوٹا سا بریک ہے، ملتے ہیں بریک کے بعد.
वेलकम बैक नाज़रीन, हम आपके साथ मौजूद हैं आपके पसंदीदा प्रोग्राम रहनुमाई में और आपके मसाइल का हल बता रहे हैं। तो हजरत की तरफ चलते हैं और जो हम ब्रेक पे जाने से पहले जवाब देना चाहते थे वो आपको दे देते हैं। जी हजरत। जी, वो बच्चे के बारे में जो पूछा था ना, बिलाल अहमद, जी जी, गुम हो गया है बच्चा। वो इस्तिखारे की रिपोर्ट के मुताबिक बच्चा जिंदा है, खैरियत से है माशाल्लाह। ये या बदूह का विर्द करते रहें तो इंशाल्लाह मिल जाएगा। बाकी कुछ तवीज़ात हैं, वो राब्ता कर ले प्रोग्राम के बाद, इंशाल्लाह वो तवीज़ात भिजवा दिए जाएंगे तो अल्लाह आसानी फरमाएगा। और या बदूह की 5 तस्बीह हर नमाज के अंदर पढ़ें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आसानी फरमाएगा। आमीन। बिलाल अहमद साहब, आपने अपना जवाब सुन लिया जो हजरत ने फरमाया। आप इनसे राब्ता कर सकते हैं उन नंबर्स पे जो स्क्रीन पे डिस्प्ले हो रहे हैं ताकि आप इनसे मुलाकात का टाइम ले सकें। और अब हजरत की तरफ चलते हैं, चूंकि आजकल बीमारियां बहुत ज़्यादा फैल रही हैं और शुगर एक ऐसा मर्ज है जो इतना ज़्यादा फैलता जा रहा है, मेरे ख्याल से शायद हर दूसरा बंदा इस बीमारी का शिकार है। तो हजरत से पूछते हैं कि इस बीमारी का कोई इलाज या वजीफा वो हमें बताएं ताकि हम इस बीमारी से बच सकें। जी हजरत। जी बिल्कुल, शुगर एक ऐसा मूजी मर्ज है, इलाज तो हर चीज़ के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रखे हैं। जी जी। अब कोई डॉक्टर या हकीम या कोई आमिल पीर उसकी तशखीस नहीं करता, मालूमात नहीं करता या उस दवा तक पहुंचता नहीं, तो उसकी वो अपनी कमजोरी होती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर बीमारी का इलाज भेजा है। कोई ऐसी बीमारी नहीं है दुनिया के अंदर आई हो और उसका इलाज साथ ना भेजा हो। इसके लिए इलाज ये है तिब्ब नबवी के हवाले से कि बड़ी जो इलायची होती है, जी जी, उसके अंदर दाने होते हैं, वो दाने निकाल लिए जाएं। जी सही। तो वो दाने निकाल करके सुबह शाम 5 दाने वो मरीज को खिलाएं, शुगर वाले को। अच्छा। तो इंशाल्लाह इससे कंट्रोल हो जाएगी। अरे माशाल्लाह। दूसरा इसका इलाज उन्होंने ये बताया तिब्ब नबवी के हवाले से, एक तो आंवला होता है इसका बीज, और दूसरे ये जामन होते हैं, इसका भी एक मौसम होता है। जी जी। तो इसका बीज भी निकाल लिया जाए और करेले का बीज भी, इन सब को जमा करके पीस करके बिल्कुल पाउडर बना लें और सुबह भी 1 चम्मच, शाम को भी 1 चम्मच चाय का ये लें। इंशाल्लाह इसकी बरकत से शुगर कंट्रोल हो जाएगी। अव्वल तो ये जड़ से खत्म हो जाएगी इन चीजों से। और सूरह फातिहा पढ़ करके पानी पे दम करें, वो भी पिए, तो इंशाल्लाह इसकी बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मूजी मर्ज से भी छुटकारा अता करेगा। बेहतरीन। नाज़रीन, सुना आपने, इतना आसान इलाज शुगर का मर्ज कितना मुश्किल है कि लोग दवाइयाँ खा रहे होते हैं, इंसुलिन ले रहे होते हैं, तो ये कंट्रोल नहीं होती। लेकिन जो हजरत ने आपको तिब्ब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तरीका इलाज बताया, उस पर अमल कीजिए और इस मूजी मर्ज से बचने की कोशिश करें। हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है, उनसे बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन बात कर रही हैं, कहाँ से और क्या मसला है? जी, मैं सबा खान बात कर रही हूँ। जी सबा, बोलिए। कराची से। जी जी जी। मसला ये है कि अभी इतनी महंगाई का दौर है। जी जी। हम अपने बच्चों को एक किस्म की तालीम दिला सकते हैं, दुनियावी या फिर दीनी। तो अगर ऑप्शन एक सिलेक्ट करना हो तो कौन सा सिलेक्ट करें? दुनिया में रहने के लिए दुनियावी तालीम बहुत जरूरी है, जाहिर सी बात है, खाना पीना भी और जॉब भी करनी है, बिल्कुल। और आखिरत में सवाल जवाब देने के लिए दुनिया दीनी भी बहुत जरूरी है। जी जी बिल्कुल। हम हजरत से पूछ के आपका बताते हैं जवाब। हजरत, आप दुनियावी तालीम या ये भाई ने जो पूछा है, हुसूल इल्म की बात है, इल्म दीन भी हासिल करें और दुनियावी इल्म जो है उसकी भी आज ज़रूरत है। ऐसे हमारे पाकिस्तान के अंदर कई इदारे मौजूद हैं, कई वेलफेयर मौजूद हैं, वो भी ये हेल्प करते हैं, मदद करते हैं। तो मेरा ख्याल है कि तालीम का मसला हल हो सकता है। महंगाई तो अपनी जगह है, इस मुल्क के अंदर महंगाई नहीं है, हमारे यहाँ पाकिस्तान के अंदर यकीनन बहुत महंगाई है और मुतवस्सित तबके के जो लोग हैं वो यकीनन बहुत ज्यादा परेशान हैं। गरीब हाल जो लोग हैं और अहलो इयाल वाले, हर माँ हर बाप ये चाहता है कि मेरा बच्चा पढ़ा लिखा हो जाए और तालीम हासिल कर ले। तो यकीनन कुरान और दीन की इल्म जो है ये तो बिल्कुल फर्ज किफाया है। अगर एक घर के अंदर 3-4 बच्चे हैं तो एक को आलिम दीन बनाना चाहिए, एक को हाफिज कुरान बनाना चाहिए, एक को दीन पढ़ाना चाहिए और दुनियावी जो तालीम है वो भी जरूरी है। तो इंशाल्लाह इसके ऊपर तवज्जो देंगे और कुरान पाक की सूरह वाक़िया पढ़ते रहें, नमाजों की पाबंदी करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंशाअल्लाह जरूर आसानी फरमाएगा। क्योंकि हज़रत अब तो इतनी ज्यादा आसानी हो गई, मदारिस में भी दीनी भी तालीम दी जा रही है और दुनियावी तालीम भी, ताकि दोनों तालीमात दी जा रही है। मदारिस के अंदर भी कुरान हिफ्ज़ भी कराते हैं और वहाँ दुनियावी तालीम भी होती है, मैथ भी पढ़ाई जाती है, इंग्लिश भी होती है। मेरा ख्याल है बहुत आसानी होगी, बिल्कुल ऐसी है। अच्छा हज़रत, एक बात मैं आपसे जानना चाहती हूँ, जैसे कभी हम लोग घर में और रात का टाइम है, किसी बड़े के या बच्चे के पेट में दर्द हो जाता है, क्योंकि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम फौरन डॉक्टर के नहीं जा पाते हैं, कोई ऐसा इलाज पेट के दर्द का या वजीफा या दुआ फरमाइए हमारे नाज़रीन के लिए। कुरान पाक जो है वो उसवा हसना,
بے شک نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ قرآن کے اندر ہر بیماری کا علاج، حضور کی زندگی اسوہ حسنہ ہے. اور جہاں تک یہ ایک الگ میٹر ہوتا ہے کہ ہم لوگ اس طرف جاتے نہیں ہیں، یا ہمیں یقین نہیں آتا، یا ہمیں اعتماد بحال نہیں ہوتا کہ ہم کیسے کریں اور کیا کریں، اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ پیٹ میں درد ہو تو یا لطیف ہو 70 بار پڑھ کے دم کریں پانی کے اوپر اور مریض کو پلا دیں، اور سورہ اخلاص بھی پڑھ کے، یعنی اول آخر درود شریف وہ تو واجب ہے، درود پاک تو رکھیں، درود پاک پڑھ کے دم کریں اور مریض کو پلائیں، پیٹ کے درد والے کو انشاءاللہ شفا ملے. بالکل بالکل ایسے. ناظرین کرام، جب ہمارا پروگرام ختم ہونے والا ہوتا ہے تو حضرت دعا فرماتے ہیں. اس سے پہلے آپ لوگ باوضو ہو کے بیٹھ جائیے تاکہ ہمارے ساتھ اس دعا میں شامل ہو جائیے. ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے، ان سے بات کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں، کہاں سے، کیا مسئلہ ہے؟ میں کراچی سے بات کر رہی ہوں. میں نے اپنے ہسبینڈ کے بارے میں پوچھا تو وہ کوئی بھی کام کرتے ہیں کامیابی نہیں ہو رہی ہے نا. جی بالکل. ہسبینڈ کا نام اور ان کی والدہ کا نام بتائیے. افروز ان کی والدہ کا نام، اور نام آدمی کا کیسر. آپ کے ہسبینڈ کا نام کلیئر بتائیے. کیسر. کیسر نام ہے. کیسر. اور اس کی ماں کا نام؟ ماں کی نام افروز. افروز. جی بہن آن ایئر سنیے، آپ کا جواب بتاتے ہیں. مسئلہ یہ ہوتا ہے، یہ جو پوچھتے ہیں اور بات آپ کر رہی تھی نا کہ دعا کے لیے باوضو ہونا چاہیے، اور آج تو خصوصی دعا ہے نا. جی جی بالکل. وہ جو شہداء ہیں عربی پبلک اسکول کے بچوں کے لیے ہم نے فاتحہ کرنی ہے، تو اس کے لیے تو خاص کر اہتمام کرنا چاہیے. ہم یہاں سے دعا کریں گے، سب لوگ ہماری دعاؤں کے اندر شریک ہو جائیں تو اللہ رب العزت آسانی فرمائے گا. آمین. اچھا، ان کا مسئلہ کیا بتایا ہے؟ انہوں نے کہا کہ ان کے ہسبینڈ کاروبار کرتے تو بات نہیں بن پاتی، کاروبار چلتا نہیں ہے، چلتا نہیں جو ہم سمجھ رہے ہیں. جی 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 بالکل ایسے ہی. صحیح صحیح صحیح. ناظرین کرام، جب تک حضرت استخارہ نکالنے میں ایک بات اور بندش آ رہی ہے، ہو گیا استخارہ، ہو گیا استخارہ. اس کی رپورٹ یہ ہے کہ بندش آ رہی ہے ان کے کاروبار کے اوپر. اچھا. یعنی نظر بد بھی ہے اور اثرات بھی ہیں. اچھا. تو یہ رابطہ کریں ہمارے ٹیم کے ساتھ. نمبر تو آپ بتاتی رہتی ہیں، تو انشاءاللہ ان کو تویزات دیے جائیں گے اور پڑھنے کا وظیفہ بھی بتا دیا جائے گا. اللہ رب العزت آسانی فرمائے گا. نمازوں کی پابندی کریں. بالکل. ناظرین کرام، حضرت کا واٹس ایپ کانٹیکٹ نمبر میں ایک بار آپ کو بتا دیتی ہوں، 03419092 آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں اور ملاقات کا ٹائم لے سکتے ہیں. اور بعض سوالات ہم بار بار ریپیٹ کرتے ہیں کیونکہ ہمارے دیہی علاقے میں رہنے والے جو ہمارے لوگ ہیں جن کے اندر تعلیم کی کمی ہے، ان کو اتنا شعور نہیں ہوتا کہ انہیں کس معاملے میں بات کرنی چاہیے. تو ان کے لیے بھی ہمارے پاس سوال موجود ہے کہ سانپ اور بچھو اگر کاٹ لیتے ہیں تو ہم اس وقت ان کے لیے کیا وظیفہ اور دعا کر سکتے ہیں. یہ لیں گے جواب ہم اپنے کالر کے سوال کے بعد. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہن کون، کہاں سے اور کیا مسئلہ ہے؟ میں مسز عباس بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی مسز عباس. جی مفتی صاحب سے السلام علیکم. بات یہ کرنی تھی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کہ میرا بھائی 2 مہینے سے لاپتہ ہے. جی. اور بہت اس کا دماغی توازن بھی صحیح نہیں ہے. ہم بہت پریشان ہیں. ہم نے ہر جگہ دیکھ جی اپنے بھائی کا نام اور والدہ کا نام بتائیے. ان کی بھائی کا نام ہے بلال اور والدہ کا نام ہے سلمہ بی بی. سلمہ بی بی بلال. آئی تھنک میرے خیال سے یہ کال ابھی آ چکی ہے ہمارے پاس. وہ تو آ چکی ہے، اس کا تو ہم نے بتا دیا. جی ہم بتا چکے ہیں، کائنڈلی آپ ریپیٹ میں سن سکتے ہیں. اس کے لیے پڑھیں، اس کو دیکھ لیں. آپ ٹھیک ہے جناب. وہ حضرت جو بتا رہے ہیں کہ وہ بلال صاحب جو خیریت سے ہیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہتر فرمائے گا. ناظرین کرام، جو ہم ابھی بات کر رہے تھے سانپ اور بچھو کے کاٹنے کا وظیفہ یا کوئی دعا جو ہمارے دیہی علاقے میں رہنے والے لوگ ہیں ان کے لیے. جی حضرت. جی بیٹی بالکل. سانپ اور بچھو یہ موذی جانور ہیں. جی جی. ان کا مارنا جو ہے وہ بھی ضروری ہے. جیسے پاگل کتا کاٹتا ہے وہ اس کو مارنا بھی ضروری ہوتا ہے. بالکل. مگر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مسئلہ ارشاد فرمایا. حضور فرماتے ہیں کہ جب تم اس پاگل کتے کو بھی مارنے جاؤ تو اس کے منہ پہ نہیں مارو، اس کا منہ نہیں بگاڑو. اچھا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس کی وجہ فرمایا وجہ اس کی یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ہر چیز کو پیدا کیا ہے. بے شک. تم صرف مار دو، ایسی طریقے سے مارو کہ وہ مر جائے. تو لہذا سانپ اور بچھو ہمارے دیہی علاقوں کے اندر کثرت کے ساتھ پائے جاتے ہیں. بالکل ایسے. وہاں وہ غریب لوگ علاج معالجے کے لیے دور دور تک جانا پڑتا ہے. کوئی اسباب نہیں ہوتے، کوئی سواری نہیں ملتی. تو لہذا یہ جو ہم وظیفہ ان کو بتا رہے ہیں یہ قرآن میں ہے اور یہ حق الیقین علماء نے اس کے اوپر فیصلہ لکھا ہے اور یہ عمل کامیاب ہے، اس کا اثر ہوتا ہے. مگر بات صرف اتنی ہے
کہ زبان اگر تقوی والی مل جائے، پرہیزگار لوگ مل جائیں تو وہ کلام الہی اثر کرتا ہے۔ واہ واہ سبحان اللہ۔ تو بات صرف ہے تقوی اور پرہیزگاری کی۔ وظیفہ میں یہ بتا دیتا ہوں، سانپ اور بچھو جس کو بھی کاٹے، مسلمان ہوں یا غیر مسلم ہوں، کوئی بھی ہو، وہ یہ عمل کر سکتے، یا احدو یا واجدو، 100 مرتبہ پڑھ کے، یا احدو یا واجدو، 100 مرتبہ یعنی ایک تسبیح پڑھ کے اول آخر درود شریف اس بیمار کے اوپر، مریض کے اوپر دم کریں تو انشاءاللہ تعالی شفا ملے گی۔ بے شک بے شک۔ ناظرین کرام، جو یہ حضرت صاحب وظائف بتاتے ہیں، دیکھیں آپ لوگ تعلیم یافتہ ہیں، آپ لوگوں کو تو پتہ ہے، لیکن جو ایسے غریب لوگ یا جو ایسے لوگ جن کو تعلیم کی کمی ہے، آپ ان کے لیے بھی اویئرنیس کا باعث بن سکتے ہیں۔ ان چیزوں کو یاد رکھا کیجیے، اور کبھی کسی کا مسئلہ ہو تو اپنے قریب میں رہنے والے لوگوں کو ایک تو آپ ہمارے نمبر اور ایڈریسز بتا دیا کیجیے، اور ساتھ ساتھ اس مسئلے کے حل کے لیے ہم سے رابطے کا ذریعہ بھی بتا دراصل یہ صدقہ جاریہ بھی ہے، بتا بالکل ایسے ہی وہ آگے پھیلائیں گے، دین جو ہے وہ سینہ بسینہ پھیلتا ہے، بالکل ایسے ہی، وہ آج بات کو پہنچائیں گے تو ثواب بھی ہے، صدقہ جاریہ بھی ہے۔ جی، کیونکہ جب ہم کوئی اچھا کام کرنے جا رہے ہوتے ہیں تو ہمارا نفس آٹومیٹکلی ہمیں روکتا ہے، یہ شیطان کا حربہ ہوتا ہے کہ ہم نیک کام نہ کریں، لیکن آپ کو اس اپنے نفس کو مار کے اچھائی اور نیکی کی طرف جانا ہے۔ اور اسی حوالے سے ہم حضرت سے بات کریں گے کہ جو یہ تزکیہ نفس ہے کیا، اور ہم کیسے کر سکتے ہیں، یعنی ہم برائیوں کو کیسے چھوڑ سکتے ہیں اور نیکی کی طرف کیسے راغب ہو سکتے ہیں۔ جی حضرت۔ یہ تزکیہ نفس کا ذکر قرآن پاک میں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں، وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، میرا پیغمبر یہ تزکیہ نفس بھی کراتا ہے، یعنی نفسوں کو پاک کرتا ہے، یعنی جو شرک کو چھوڑ کر آتے ہیں، کفر کو چھوڑ کر آتے ہیں، وہ تزکیہ ہی کرتے ہیں، وہ پاک و صاف ہوتے ہیں، ان کے یعنی گزشتہ جو گناہ ہیں وہ معاف ہو جاتے ہیں، اور آئندہ کے لیے ان کی توبہ قبول ہو جاتی ہے۔ تو اب اس امت کے اندر جو تزکیہ نفس کا صوفیہ کرام کا طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ مسلمان تو الحمدللہ ہم ہیں ہی ہیں، جب کسی کے مرید ہوتے ہیں، بیعت ہوتے ہیں، تو وہ شیخ ان کو پہلا جو عمل بتاتا ہے وہ تزکیہ نفس کا ہوتا ہے، اس کا ظاہر و باطن پاک کرنا، یعنی تم اپنے ظاہر کو پاک کرو، تمہارے باطن کو اللہ رب العزت پاک کر دے گا۔ پاک کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ کم کھانا، کم سونا اور کم بولنا، یہ تزکیہ نفس کی پہلی منزل شروع ہو جاتی ہے، اور اس میں عاجزی انکساری ہو۔ آخری عمل تزکیہ نفس کا یہ ہے کہ کثرت کے ساتھ روزے رکھے۔ اب اسی میں آ جائے گا، جب وہ روزے رکھتا ہے تو کم ہی کھاتا ہے، بیماریاں بھی کم ہوتی ہیں اور نیند بھی کم ہوتی ہے، اور اس میں کم بولتا ہے چونکہ وہ روزہ دار ہوتا ہے۔ تو وہ نفلی روزے رکھے، نفلی روزے رکھے تو تزکیہ نفس ہو جائے گا، یعنی اس کا نفس پاک صاف ہو جائے گا۔ یہ نفس امارہ کی بات چل رہی ہے، جو اندر کا نفس ہے۔ شیطان جس کو ہم بولتے ہیں وہ تو عام کھلا شیطان ہے، ایک اندر کا شیطان ہے، اس کو نفس امارہ بولتے ہیں۔ تو یہ نفس امارہ کی بات ہو رہی ہے۔ جب ہم تزکیہ نفس کراتے ہیں، شیخ اپنے مریدوں کو کراتے ہیں، تو یقیناً وہ یہی تزکیہ نفس ہوتا ہے کہ اس کے اندر کو پاک کرنا ہوتا ہے۔ بالکل ایسے ہی۔ ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں، کیا مسئلہ ہے؟ میں ملیٹ سے بات کر رہا ہوں، محمود احمد میرا نام ہے، اور میں تقریباً 2002 سے بے روزگار بیٹھا ہوں۔ جی محمود احمد، اپنی والدہ کا نام بتائیے۔ شکورن بیوی۔ شکورن جی شکورن بی جی حضرت، ان کا جو محمود صاحب کی والدہ کا نام شکورن بی بی، اور ان کے روزگار کے مسائل ہیں۔ جی آپ کو ابھی بتاتے ہیں حضرت۔ ناظرین کرام، جب آپ حضرت سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں تو اس سے پہلے ان سے ٹائم ضرور لیا کیجیے، ملاقات سے پہلے ٹائم لیا کیجیے۔ ہر پیر شام 6 سے 8 بجے وہ آپ سے ملاقات کر سکتے ہیں۔ ناظرین کرام باوضو ہو جائیے، ہم اس کے بعد حضرت جب جواب دے دیں گے تو اس کے بعد ہم دعا کریں گے، اور آج خاص دعا کرنی ہے 16 دسمبر کے حوالے سے، ان معصوم پیارے پھول شہداء کے حوالے سے جنہیں اللہ تعالیٰ نے بلند درجات پہ فائز کر۔ مسئلہ جادو کا ہے۔ اچھا، جادو آ رہی ہے رپورٹ، تو یہ رابطہ کر لیں، اچھا، تو انشاءاللہ ان کو پڑھنے کا عمل ہی بتا دیں گے، اور ساتھ سلام ہے قرآن پاک کے، اس کی ترکیب بھی بتا دیں گے کہ کیسا پڑھنا ہے اور کس وقت پڑھنا ہے، اور تویزات بھی انشاءاللہ ان کو عطا کر دیے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے گا، روزگار ملے گا۔ سورہ واقعہ پڑھیں اور نماز کی پابندی کریں، نماز جو فرض واجبات ہیں ان کو نہیں چھوڑیں، اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے انشاءاللہ آسانی فرمائے گا۔ بالکل جناب، آپ نے اپنا جواب سن لیا، جو حضرت نے فرمایا ان سے رابطہ ضرور کر لیجیے گا۔ حضرت دعا فرما دیجیے۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین ما هو اہلہ، اللہم ربنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف رحیم
मौला करीम हमारी दुआओं को, इल्तजाओं को बारगाह में कबूल फरमा। आमीन। या खल्ला के कायनात मौला तू हमारा खुदा है, हम तुझसे मांगते हैं मौला तू ही अता करता है। अल्लाह सबकी तू सुनता है। मौला हम गुनहगार बंदे अपने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता वसीला पेश करते हैं। मौला तू हमारा सच्चा खुदा है, माबूद है, तू अंबिया किराम का रब है, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सच्चा खुदा है। मौला तू यकीनन अता करता है, हमारी दुआओं को, इल्तजाओं को सुनता है। परवरदिगार आलम, जो बच्चे शहुदा इस साने के अंदर आर्मी पब्लिक स्कूल में शहीद हुए, बेदर्दी के साथ उन्हें कत्ल किया गया, ऐ अल्लाह वो शहीद जिंदा हैं, मौला उनके दर्जात बुलंद फरमा। आमीन। अल्लाह उनके लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमा। आमीन। उन बच्चों को जन्नत और फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। आमीन। अल्लाह उन्हें जन्नत के समरात फल खाने नसीब फरमा। आमीन। मौला उनकी कब्रों को जन्नत के बागों में से बाग बना। आमीन। यकीनन परवरदिगार आलम राह खुदा में शहीद हुए हैं, उसूल इल्म के लिए थे, अल्लाह वो शहीद हुए हैं, उनकी कब्रों को जन्नत के बागों में से बाग बना दे। आमीन। ऐ सत्तार और उयूब मौला, उनकी माएँ जो आज तक तड़प रही हैं, अल्लाह तू करम फरमा। मौला करीम वो जो जख्मी हैं, उनकी माएँ, उनके वालिदैन, बूढ़ी माएँ सिसक रही हैं, या अरहमर राहिमीन मौला उन्हें हौसला अता फरमा, उन्हें सब्र अता फरमा। अल्लाह उनकी गैब से मदद फरमा। मौला जो कातिलीन थे, अल्लाह उनको अंजाम तक पहुंचा दे। मौला वो यकीनन जहन्नमी हैं, अल्लाह उन्हें इबरतनाक दुनिया और आखिरत में सजा दे। अल्लाह हमारे प्यारे मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा, अंदरूनी बैरूनी खतरात से महफूज फरमा, हमारी अफवाज पाकिस्तान की खैर फरमा। अल्लाह जो सरहदों के ऊपर हमारी फौज पहरा दे रही है, उनके जान माल इज्जत अबरू की खैर फरमा। अव्वल खैर, आखिर खैर, जाहिर खैर, बातिन खैर, व तम्मिम बिल खैर। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्किही व नूर अर्शिही मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिही अजमईन बिरहमतिक या रहमान। बहुत शुक्रिया, बहुत प्यारी दुआ, अल्लाह ताला कबूल मकबूल फरमाए। नाज़रीन किराम, हमारे साथ हमारी मोअज़्ज़िज़ मेहमान शख्सियत मौजूद है, मुफ्ती मोहम्मद इकबाल नक्शबंदी। उनका शुक्रिया अदा कर दें कि वो अपनी कीमती टाइम में से हमारे लिए टाइम निकाल कर आते हैं। तो एक सवाल हज़रत मैं आपसे जाते जाते ये पूछना चाहती हूँ कि जैसे ये वालिदैन अपने बच्चों को भेजते हैं, या बीवियाँ अपने शौहरों को, या घर से कोई भी जाता है, तो हमें कौन सी दुआओं का एहतमाम करना चाहिए? तकरीबन अभी हमारे पास 2-3 मिनट बाकी हैं, तो हम इस बात को लेते हैं कि किस तरह हमें उन दुआओं का एहतमाम करना चाहिए, दम करना चाहिए, जिनसे अल्लाह ताला हिफ्ज़ व मान में रखे। मैं आपका सवाल जो समझा हूँ, आप यही पूछना चाह रही हैं कि जो बच्चे जैसे अगर स्कूल गए बच्चे, वालिदैन बाहर जाते हैं, हस्बैंड जाते हैं, तो उनको कौन सी दुआएं पढ़ के उनके ऊपर दम करना चाहिए? सबसे पहले तो जब बच्चे सुबह घर से निकलते हैं तो आयतुल कुर्सी पढ़ के दम करें, और बिस्मिल्लाहि व अला बरकतिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, ये पढ़ के हर बच्चे के ऊपर दम करके भेजा करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आसानी फरमाएगा। हर चीज का एक वक्त मुकर्रर है, मौत का, हादसात का, वो अल्लाह ही जानता है। तो चंद ऐसी चीजें हैं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुफिया रखी हैं, तो हम जो बताते हैं ये एहतियाती तदबीरें होती हैं, और यकीनन जो मोमनों की दुआ, माओं की जो दुआएं होती हैं, वो तकदीर को बदल देती है। और माँ की दुआ तो औलाद के हक में कबूल होती है, वो अल्लाह के अर्श तक जाती है, वो दुआ वो आसमानों के दरवाजों को खोल देती है। तो मैं यकीनन दुआ किया करें कि जब फूल जैसे बच्चे घरों से निकलते हैं, बेटियां बेटे, उनके लिए दुआ करें कि रब्बुल इज़्ज़त खैरियत के साथ इनको ले जाए और वापस खैरियत के साथ ये वापस आए और हमारी आंखें ठंडी करें। तो हम भी यही दुआ करते हैं। हमारे बच्चे भी स्कूल जाते हैं, मेरे पोते जाते हैं, पोतियां जाती हैं माशाल्लाह से। जब सुबह निकलते हैं तो हम उनके लिए दुआ कर रहे होते हैं। आजकल तो सुबह जल्दी हो जाती है, नमाज फजर पढ़ के हम वज़ाइफ कर रहे होते हैं, तो बच्चे हमारे सामने निकलते हैं, तो वो मिल के ही जाते हैं, हाथ चूम के जाते हैं। तो माशाल्लाह बरकतें होती हैं, दुआएं करते हैं। क्योंकि कहते हैं ना, बादब बाद नसीब, बेअदब बद नसीब। बड़ों का अदब करने से हमें सारी बड़े दुआएं ही देते हैं और अदब सीखते हैं। बच्चे बड़ों को देख के तो सीखते हैं, कैच करते हैं माँ बाप को, दादा को, दादी को, तो इससे फायदे होते हैं। तो रास्ते में हम मुसल्ला बिछा के बैठे होते हैं, सुबह का टाइम होता है, वो दुआएं लेके जा रहे हैं। हज़रत एक लास्ट कॉलर है हमारे साथ, उनसे बात कर लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी जनाब, कौन कहाँ से और क्या मसला है? मैं मोहम्मद इरफान बोल रहा हूँ जी, नाज़िमाबाद से। जी मेरे घर का मसला ये है कि मेरे घर में पता नहीं बंदिश है या किसी ने कुछ कराया है, क्या कराया है। दूसरी बात है, अमूमन तौर पर जो ना मेरे बच्चे और मैं बहुत बीमार रहता हूँ। जी अपनी वालदा का नाम भी बता दीजिए और बच्चों की वालदा का नाम बता दीजिए। बच्ची की वालदा का नाम जायदा बेगम है, और मेरी वालदा का नाम साबरा बेगम है। साबरा बेगम,
ان کی پوری فیملی پہ جو ہے وہ بیماری ہے. ان کی والدہ کا نام صابرہ ہے. اقبال صاحب کا مسئلہ جو آ رہا ہے وہ ذرا بڑا ہے, یہ رابطہ کریں. ان کے گھر کی بندش بھی خود بھی ماشاءاللہ یہ بتا رہے ہیں, اور میرے ہم نام بھی ہیں, تو مجھے استخارے کرنے میں کوئی دیر نہیں لگی. محمد کی اعداد یہ تقریباً 92 ہیں, 92 ہیں, تو جلدی مسئلہ حل ہو گیا. یہ رابطہ کر لیں ہماری ٹیم سے, انشاءاللہ ان کو پڑھنے کے لیے ہی بتائیں گے اور تعویذات بھی دیں گے, اللہ آسانی فرمائے. بالکل. اقبال صاحب آپ نے سن لیا جو حضرت نے فرمایا, ان سے رابطہ کیجئے اور اپنے مسائل کے حل کے لیے ٹائم بھی لیجئے. ہمارے معزز مہمان کا بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے مفتی محمد اقبال نقشبندی, ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. بہت شکریہ حضرت آپ کا. ناظرین کرام, اس پروگرام رہنمائی سے اپنی میزبان ڈاکٹر سعدیہ معین کو اجازت دیجیے. اللہ نے چاہا زندگی رہی پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.